करना अच्छा नहीं होगा। यहाँ पे सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों को रोक देते और भगाते और हटाते और अपनी जान को जो है वो बेटा ढाल बना देते थे। तो इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ने बता दिया कि याद रखो मोमिन जो ये हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उस मोमिन से अफजल हैं जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में पाए गए हैं। हकीकत है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अंबिया के बाद सबसे बड़े मर्तबे के हामिल हैं, सबसे अफजल हैं अंबिया और मुरसलीन के बाद। तो ये सूरत इस हवाले से नाज़िल हुई और उसके बाद सूरह हामीम और सजदा ये पढ़ी गई है। सूरह हामीम और सजदा जो है ये सूरत, इसके अंदर ये 7 मज़मून है, उसको मैं गुफ्तगू करूंगा। लेकिन इससे पहले एक बात करूँ, इसकी इब्तिदाई आयात वो हैं कि जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतबा के सामने तिलावत किया था। उस वक्त जब वो आया था मुश्रिकीन मक्का तैयार करके ले जाओ, वो देखो क्या कहते हैं, क्या कलाम है, कौन सी बातें नाज़िल हुई है, इनको सुनो तो हमारा पहले जादू है या कोई और चीज है, इस तरह की बदगुमानियां फैलाते रहते थे। तो उतबा आया, उतबा ने आकर जनाब जब बात की तो हुजूर ने कोई जवाब नहीं दिया, बस पूरा हामिम और सजदा तिलावत करना, हामिम और सजदा तिलावत करना। और हुजूर जब तिलावत करते करते यहां तक पहुंचे लेकिन आरज़ू कि अगर वो एराज करें कुफ्फार मुशरिकीन का कुल तो आप कह दें अंदर से तुम, मैं तुम्हें डराता हूं साहिबतन एक कड़क एक बिजली से मिसरस्ता आग में समूद, ऐसी कड़क से जो आग समूद पे नाजिल हुई थी, ऐसी एक कड़क से मैं तुम्हें डराता हूं कि अगर तुम नहीं मानते हो तो यहां तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे। वो तिलावत क्या थी, कैसी जुबान कौसर तस्लीम में छुपी हुई, वो दिल का इखलास, वो अल्लाह के साथ मरबूत सिलसिला कलाम इलाही जो उतर रहा है वहीं से वो पढ़ा जा रहा है। इससे ज्यादा उम्दा और शानदार और कौन पढ़ सकेगा, उससे ज्यादा असर और तासीर किसके कलाम में हो सकती है। वो तो बावजूद है कि सख्त काफिर था, दिल इसका जो हटरा हुआ था, बिल्कुल आया था मुकाबला करने, मुजाहमत करने, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़अल्लाह ज़ेर करने के लिए। मगर जब यहाँ तक हुजूर पहुंचे तो उसका सीना फटने लगा गोया और उसने अपना हाथ हुजूर के चेहरे अंदर से इस तरह रख दिया, मुंह मुबारक को इस तरह उसे रोका और कहा बस कीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बस कीजिए, मैं आपको कराबतदारी का वास्ता देता हूँ, अगर आप मजीद पढ़ते रहे तो मुझे ऐसा लगता है जमीन फिर जाएगी, आसमान गिर जाएगा, हम पर अल्लाह का कहर और आजाद नाज़िल हो जाएगा। ये है जलाल कलाम इलाही। उसके बाद वो यहां से गया, उसकी जुबान बंद। फिर कई दिनों के बाद कुफ्फार मुशरिकीन ने उससे माजरा पूछा कि क्या हुआ, तुम गए थे उनके पास, क्या पैगाम लेके, क्या किया तुमने, क्या समझा। कहा मैंने जो कुछ समझा वो ये देखो, जादू वगैरह भी मैं जानता हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जादूगर नहीं है। देखो शेर शायरी मुस्कुरा कोई भी जानता होगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर नहीं। देखो कहानत की बातें भी मुझे मालूम है क्या होता है उसमें, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काहिन नहीं है। मैं नहीं समझ सका कि वो क्या चीज पढ़ते हैं, वो क्या कलाम है। वो कलाम दुनिया के कलाम के मुशाबे नहीं है। मुझे नहीं नजर आता दुनिया में कोई ऐसा कलाम कहता हो, कोई ऐसी बात कहता हो, कोई इस तरह पढ़ता हो, मुझे नहीं मिलता। बस ये सीधा सीधा एतराज। लेकिन बहुत उसके हिस्से में ईमान नहीं था, वो बदर में वही आया था लड़ने के लिए, जरूर अमीर हमजा जहाँ को मारा गया था। मगर ये एतराज कलाम इलाही और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान फसाद। तो याद यूं है कभी लटे तो कहा अरब के बड़े बड़े अलाजमी का खूब कहा है, फिर आगे यूं है कभी लटे तो कहा अरब के बड़े बड़े, कोई जान मुंह में जुबा नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। उनका हाल तो ये होता था कि बड़े बड़े जो बसिए बली आकर आपकी बारगाहों में ऐसे जैसे जान ही खत्म हो गई है, जुबान तो जुबान जान ही नहीं रही। ये हालत का उस बारगाह का। यहाँ पर एक बात अर्ज करता हूँ, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, ऐ महबूब आप फरमा दे सिवाय इसके नहीं कि मैं तुम जैसा एक इंसान हूँ। ये है वो मसला जिस पर आज बड़ी लेदे हो रही है और लोग न जाने क्या क्या निकाल के बैठ जाते हैं, पूरा तकलीफ शुरू कर देते हैं। इन बातों को इस तरह फैलाया जाता है जैसे कि वो कोई आम की बात कर रहे हैं, क्योंकि आम हस्ती का जिक्र हो रहा है। अरे अल्लाह के बंदो समझो तो सही अल्लाह के कलाम को। एक आयत मिल गई, पूरा कलाम जो उनकी शान में उतरता रहा वो नहीं देखा। उनके हक में अल्लाह ने फरमाया लगता होगा यो भी रब्बु का फतरदा, आपको तो हम इतना देंगे इतना देंगे इतना देंगे, आप राजी हो जाएंगे। ये नहीं देखा, सूरह कौसर नहीं देखी, कैसी शान कौसर देखे, इन्ना आता ही न कल कौसर, कौन उनके जैसा। एक आयत, सिर्फ एक आयत कई कुरान में आ गई है, उसको लेकर के शैतान ने कैसा गुमराह किया कुछ लोगों को।
تو اس کو اپنی مذہب کی بنیاد بنا کے بیٹھ گئے, سارا دین دھرم اس پہ قائم کر کے بیٹھ گئے. یہ بھی نہیں دیکھا کہ تاریخ کیا بتا رہی ہے, کون لوگ اس کی باتیں کرتے رہے. کیا کبھی مسلمانوں نے, صحابہ نے, تابعین نے, تبع تابعین نے, ائمہ مجتہدین نے بھی ایسی باتیں کی کہ کبھی انہوں نے بھی نعرے لگائے کہ ہمارے جیسے ہیں, ہم نے ان میں کوئی قد نہیں. یہ بات کون کرتا تھا؟ قرآن بتاتا ہے ما ھذا الا بشر. کفار کہہ رہے ہیں اپنے نبیوں کے بارے میں, پہلے بھی کہتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایسا کہا گیا, کافروں نے کہا ما ھذا الا بشر, یہ نہیں ہے مگر ایک انسان. یاکلو مما تاکلون منہ, یہ جیسے تم کھاتے ہو یہ بھی کھاتا ہے. دیکھیے ابھی کافر کہہ رہے ہیں, اٹھا کے دیکھیے قرآن نبی. یوں ہی بندے کا پتہ لا رہی کہنے لگی تمہاری جیسا ایک انسان ہے, بس یہ چاہتا ہے کہ تمہارے اوپر فوقیت لے جائے اور تم سے افضل ہو جائے اور تم اسے مان لو. یہ کفار کہہ رہے ہیں. یہ کافروں کا کلمہ ہے جو اپنے نبیوں کو اس طرح کہتے رہے. اور نبی پاک سے کہا مانتم اللہ بشر مثلنا, یہ سورہ یاسین کے اندر موجود ہے. مانتم اللہ بشر مثلنا, آپ نہیں ہیں مگر ہمارے جیسے. یہ کیا ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ کیا صدیق اکبر میں کبھی یہ لگتا, اور کیا فاروق اعظم نے کبھی کہا؟ انہوں نے تو اتنا ادب کیا ہے کہ رشتے قائم ہو چکے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. رشتے بھی تھے کہ نہیں, کسی کے لیے کوئی رشتہ, کسی کے ساتھ کوئی رشتہ. اتنا ادب کرتے تھے کہ رشتوں سے بھی نہیں پکارتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. ازواج مطہرات کبھی شوہر نہیں کہتی تھی, کبھی شوہر نہیں کہتی تھی, یا رسول اللہ کہا کرتی تھی, یا نبی اللہ کہا کرتی تھی. اور جو رشتے کے بھائی لگتے, چچازاد بھائی ہوئے, شریف بھائی ہوئے, کبھی بھائی نہیں کہا انہوں نے. بتائیے مجھے کہیں روایت کے اندر کسی نے کہا ہو کہ بھائی صاحب نے فرمایا, بتائیے تو صحیح. چھوٹے بھائی کی حیثیت سے بھی ہوئے, بڑے بھائی کی حیثیت سے بھی ہوئے, بڑے بھی تھے رشتے میں, چھوٹے بھی تھے, چچا بھی تھے, اور لوگ بھی تھے, تائے بھی تھے. کبھی نہیں کہا کسی نے کہ میرے بھتیجے نے کہا ہے. بتائیں تو صحیح, کہاں کہا کسی نے؟ یہ ہستیاں جن کے رشتے تک بنے ہوئے تھے, وہ رشتوں کے حوالے سے یاد کرنا بھی اللہ کے رسول کو بہتری سمجھتے تھے. یہ جائے گا ہم جیسا ایک کسری تو ہے, ہم جیسا ایک انسانی تو ہے. معاذ اللہ کتنی بڑی گستاخی اور بےادبی ہے جو آج بیٹھ کر یہ لوگ کر رہے ہیں. اور کچھ لوگوں نے اس کی تبلیغ کرنا شروع کر دیا, کتابوں میں لکھ ڈالا. اس نے یہ لکھا, یہاں تک لکھ دیا بےادبی کی کوئی حد نہیں ہوتی. ایک دفعہ گستاخی ہو گئی اس بارگاہ میں سب کچھ اثارت ہو جاتا ہے, کچھ نہیں بچتا. لکھنے والے یہاں تک لکھ گئے کہ اپنے بڑے بھائی کی تعظیم کیا کرو. سارے مومن بھائی بھائی ہوتے ہیں, نبی بھی مومن ہے, لہٰذا وہ بھی بھائی ہوئے, لہٰذا ان کی تعظیم ایسے کرو جیسے بڑے بھائی کی کرتے ہو. اگر کسی کو حوالہ نہ ملے تو میرے پاس آ جائے, میں بتا دوں گا کہاں لکھا ہوا. یہ باتیں لکھی گئی کتابوں کے اندر. کیا معاذ اللہ کو اپنے والد کے بارے میں بھی حوث ہوتی ہے, اپنی جد اعلیٰ کے بارے میں, اپنے شیخ کے بارے میں, اپنے اساتذہ کے بارے میں, اپنے بزرگوں کے بارے میں کوئی ایسا کہہ سکتا ہے اور اس طرح استعمال کر سکتا ہے؟ اس پہ اگر اور بات کی جائے خیر وہ دلائل تو بہت مومن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو ہی کرنا ہے. تو مومن سارے بھائی بھائی تو معاذ اللہ نہیں دے دے, اللہ کا بھی نام مومن ہے. تو یہ کیسا استدلال ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی مومن, ہم بھی مومن, سارے مومن بھائی بھائی. کمال ہو گیا. کیا اس طرح کہنے کی اجازت ہے؟ اور اگر یہ اجازت ہے تو صحابہ نے کیوں نہیں کہہ دیا اس طرح؟ یہ بے ادبیاں ہوتی ہیں.